أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. तो आप देखिए कि अल्हम्दु, अल्हम्दु, इसमें हा को गले से पढ़ना है। ये हा जो है गले से पढ़ा जाता है, हलक से पढ़ा जाता है। अल्हम्दु, अब दू को जितना लिखा है दाल पेश दू, बस इतना ही पढ़ा जाएगा। लिल्लाही, लिल्लाही, खड़ा जबर है ऊपर देखिए, लिल्लाही, और हाजिर ही, ज्यादा लंबा नहीं खींचना है, एक हरकत है। सब जो जो हुरूफ एक एक हरकत के साथ हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बिल, रा को मोटा पढ़ेंगे क्योंकि रा पे जबर है। रब, और सख्ती से जोड़ेंगे बा के साथ क्योंकि बा पे तशदीद है। तशदीद की वजह से पता हमें चलता है कि दो हुरूफ हैं। जहां तशदीद होती है ना, वहां दो हुरूफ होते हैं, एक अंदर छुपा होता है और एक सामने नजर आता है। तो इसलिए इसको सख्ती से जोड़ना चाहिए और दोनों हुरूफ को पढ़ना चाहिए। रब, पहले रब और फिर बिल, दोनों बा पढ़ेगा है ना। रब बिल, आइन जो है वो हलक से पढ़ा जाएगा, हुरूफ हल्की है। रब बिल आलमीन। अब देखिए आ के ऊपर खड़ी जबर है, और खड़ी जबर एक अलिफ के बराबर पढ़ी जाती है मिकदार में आवाज से। रब्बिल आलमीन, आलमीन, मीन को हमने खींचा या मद्दा की वजह से। फिर यहाँ हमारी आयत कंप्लीट आगे। अर्रहमा, अर्रह, रा मोटा पढ़ा जाएगा क्योंकि रा पे जबर है, और हा को जमाओ के साथ रहमा, मीम पे खड़ा जबर है। अर्रहमानिर्रहीम, निर्रहीम, इसमें भी रा मोटा पढ़ा जाएगा। और मालिकी, मालिकी, मीम पे खड़ी जबर है, एक अलिफ के बराबर पढ़ा जाएगा, जबकि लाम जेर ली काफ जेर की, मालिकी, मालिकी यौमिद्दीन। अच्छा, बात लोग पुराना अपने तरीके से पढ़े होते हैं मालिके और इस तरह, वो मजहूल तरीका है, वो ठीक अदायगी नहीं है। जेर की सही आवाज मालिक की पढ़ा जाएगा तो निकलेगी। अगर उसको मजहूल तरीके से पढ़ेंगे तो वो मारूफ तरीका नहीं है, ठीक है। मालिक यौमिद्दीन, यौ, इसको यौ, यौमिद्दीन नहीं, यौ, ये वावेलीन है जिसकी आवाज उर्दू के लफ्ज लखनऊ से मिलती है। यौ मिद्दीन, मिद्दीन, इधर दाल के ऊपर तशदीद होने की वजह से सख्ती से जोड़ के पूरा हक अदा किया जाएगा। यौमिद्दीन, और फिर दीन के अंदर या मद्दा है, इसको पूरा हक अदा होगा। इय्याक, इय्याक, या के अंदर देखिए या नरम लेटर होता है, लेकिन यहाँ दो या है। इय्याक, इसको तशदीद की वजह से दो या को पूरा पढ़ के, लेकिन काफ को फिर लंबा नहीं खींचना, इजाफी हर्फ नहीं कर देना उसके साथ। इय्याक, का, इसको का को लंबा करेंगे तो अलिफ लग जाए, ज्यादा लंबा नहीं करना, जितना लिखा है एक हरकत इतना ही। इय्याक नअबुदु, नअबुदु, उसमें क्या होगा, आइन को जमाओ के साथ पढ़ना है, नून के हरकत के साथ मिलाकर, क्योंकि आइन जो है उसके पास अपनी हरकत नहीं है। इय्याक नअबुदु, ठीक है, नअबुदु, और फिर व इय्याका, इसी तरीके से नस्तईन, नस्तईन, इसमें देखिए सीन सीटी की आवाज के साथ नस, सब बारीक लेटर है। नस्तईन, और इन को हमने इसलिए खींचा कि बीच में या मद्दा है। एह, एह, देखिए अब ये जो हा आ गया ना, इसकी आवाज हमारे सीने की तरफ जाती है, गले से नहीं। एह दिन, एह दी, नस, नस्सिरो। अब जैसे ही स्वाद पे आएंगे, स्वाद मोटा हरूफ है, जैसा कि हम पहले पढ़ चुके हैं ना कि स्वाद मोटे, जो 7 हरूफ मोटे, स्वाद और तवा, उसमें अब देखिए इसमें स्वाद भी आ गया और तवा भी। इसमें देखिए रा जो है, जैसा कि मैंने आपको बताया कि कंडीशनल हैवी होता है रा, जब रा पे जबर आ जाए तो रा भी मोटा हो जाता है। तो ये एह दिनस से रो तल, ये तीनों मोटे हो जाएंगे। सिरातल मुस्त,
یہ جو مستقیم کے اندر قاف کے علاوہ باقی تمام باریک پڑھے جائیں گے، صرف مستقیم، صرف قاف جو ہے یہ موٹا پڑھا جائے گا، مستقیم۔ اب دیکھیے صراط الذین، اس میں صاد، را، طا سب موٹے پڑھے جائیں گے کیونکہ یہ خصہ دقن کس جو موٹے حروف ہیں یہ اس کا حصہ ہے۔ صراط الذین، زینہ کو ہم نے اس لیے کھینچا کہ زال کے ساتھ یا مدہ ہے، لیکن نون کو زیادہ نہیں کھینچنا ہے۔ صراط الذین، نون ایک ہی حرکت پڑھا جائے گا، صراط الذین۔ اگر دیکھیں اگر لے میں آپ پڑھیں اور اس کو آپ صراط الذین ایسے کر دیں گے، نا پہ جا کے منہ کھول دیں گے، الف لگ جائے گا اور وہ اضافی حرف ہو جائے گا جو کہ لہن جلی ہے، جو کہ حرام درجے کی غلطی ہو جائے گی۔ لہٰذا صراط الذین، اگلے لیٹر اگلے حرف پہ چلے جائیے، انعمت، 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 اس طریقے سے عین کو جماؤ، انعمت، عین کی آواز آپ کے گلے سے آنی چاہیے۔ عین اور میم آپس میں زبر کے ساتھ پڑھے جائیں گے تو میم کو جماؤ کے ساتھ، تا کو بہت لمبا نہیں کرنا، ایک ہی حرکت ہے، انعمت علیہم، علیہم، لئی، دیکھیں بیچ میں یا لین ہے تو علیہم پورا، جب یا لین آ جاتا ہے یا یا مدہ آ جاتا ہے تو دو حرکات کھینچا جاتا ہے، باقی جتنی بھی ہماری زیر زبر پیش ہیں یہ ایک حرکت پڑھی جاتی ہیں، تھوڑی سی اس میں آواز بڑھتی ہے، علیہم، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیے غیر غی، غی، ایک تو غین جو ہے وہ موٹا حرف ہے اور دوسرا اس کے ساتھ یا ہے، یہ یائلین ہے۔ انشاءاللہ آگے تجوید کے جو ہم رولز پڑھ رہے ہیں اس میں ہم آپ کو دوبارہ بھی یائلین اور واولین کی پہچان بھی بتائیں گے۔ یہاں پر دیکھیے یائلین کی پہچان میں آپ کو دوبارہ بتا دیتی ہوں کہ ویسے رولز میں آپ کو اسی کلاس میں پڑھا چکی ہوں، دوبارہ دیکھ لیں کہ یا سے پہلے اگر زبر لگا ہو اور یا خود اس کنڈیشن میں ہو یعنی سکون میں ہو، جزم کے ساتھ ہو، تو یہ یا جو ہے یہ یا لین ہوتا ہے، یہ بھی دو حرکات پڑھا جائے گا اور اس کی آواز اردو کے لفظ کئی اور گئی سے ملتی ہے۔ اس کو غیر المغضوب، غیر ال نہیں پڑھیں گے، غی، غیر ال، غین کو موٹا پڑھیں گے، غیر المغضوب، مغ، اب غین کو جمانا بھی ہے، غین کو موٹا بھی کرنا ہے، مغضوب، دعات کو موٹا بھی کرنا ہے، دودھ، دعات واو پیش دو، واو مدہ ہے اس کے ساتھ، دو حروف کھینچے گا، غیر المغضوب، مغضوبی، بازر بھی ایک ہی حرکت پڑھا جائے گا۔ پھر دیکھیے علیہم، عین حلق سے پڑھا جائے گا، اس کو الف کی طرح یا حمزہ کی طرح نہیں پڑھنا، علیہم، لئی، یہ بیچ میں یائلین ہے، اس کی آواز دیکھیں، لئی، علی، اردو کے لفظ کئی اور گئی سے مل رہی نا، یا کی دیکھیں یا خود سکون میں ہے اور اس سے پہلے لام کے اوپر زبر ہے، جب یہ کیفیت ہوتی ہے تو یائلین ہوتا ہے، علیہم ولدالضالین، یہ جو لام ہے دعات سے جڑے گا کیونکہ دعات پہ تشدید ہے، اور پھر دعات کو ہم نے موٹا بھی کرنا ہے، اس کو ہم نے خوب کھینچنا ہے، اس کے اوپر موٹی والی مد ہے، اور پھر آگے لام کے اوپر بھی تشدید ہے، اس لیے ضالین، ٹھیک ہے، لین کو اس لیے کھینچا کہ بیچ میں یا مدہ بھی ہے۔ آمین۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم۔